बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ देखने सुनने वालों को ज़ियामद अब्बासी, अफजल कादरी और अंजार अब्बासी की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, जैसे कि शजर नस्ब के सिलसिले में हमारा प्रोग्राम जारी है, आज अल्हम्दुलिल्लाह 10वीं किस्त के सिलसिले में दादा गैर खान के चौथे और पाँचवें बेटे रेमू खान और दादा मकसूद खान के सिलसिले में हम अंजार अब्बासी साहब से कहेंगे कि इससे इनके कौन कौन सी औलादें हैं मसोट में और कौन कौन से एरिए में, उस पर थोड़ी सी तफसीली रोशनी जो है वो डालें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया कादरी साहब। आज हम जिक्र करेंगे दादा अब्दुल रहीम खान अल मरूफ रेमू खान और दादा मकसूद खान का, जो छोटे बेटे थे दादा गैर खान के। तो रेमू खान का मुख्तसरन ये है कि अब्दुल रहीम खान अल मरूफ रेमू खान मजाजन जो थे वो आशिक मजाज थे, थोड़े से आशिकाना मजाज रखते थे, जिसकी वजह से इनके भाइयों के दरमियान इख्तलाफात पैदा हो गए थे और इनको इलाका बदल करके इनको मेरा रुमाल का एरिया दिया गया था, जहाँ पे इनकी औलाद आबाद है। और इसके साथ साथ इनकी दीगर जो औलाद है वो चौसैदन शाह में भी इनकी कुछ औलाद आबाद है। इनका मुख्तसरन सा जो हमें हिस्ट्री मिली है वो यही मिली है। आगे आते दादा मकसूद खान। दादा मकसूद खान जो थे वो दादा गैर खान के सबसे छोटे बेटे थे और एक बहुत बड़ी तारीखी शख्सियत है माशाल्लाह, उनका एक बहुत बड़ा वाला है। और दादा गैर खान की औलाद में से सबसे बड़ी जो औलाद है वो दादा जोगा खान की औलाद है। जोगा खान के बाद अगर किसी की बड़ी औलाद है तो मकसूद खान की भी आपने यूसी से शर्की गरबी में बहुत बड़ी तादाद में औलाद है, बड़ी औलाद है, जो मकसूद आल कहलाते हैं, जो मकसूद आल कहलाते हैं जी। और ये दादा रेमू खान की जो औलाद है वो रेमाल कहलाते हैं, वो रेमाल कहलाते हैं। और ये जो है मकसूद आल कहलाते हैं। अभी इनके आगे मकसूद आलू में जो है काफी सारी पत्तियां बन गई हैं, लोकल पत्तियां भी बन गई हैं, लेकिन ओवरऑल ये भी मकसूद आल ही है जी। तो इनके जो दादा मकसूद खान के हवाले से ये बात हमें मिलती है कि दादा मकसूद खान इतने ताकतवर थे कि उनके एक भैंसे को एक दफ़ा शेर ने मार दिया। मसोड़ के मुकाम पर उस वक्त आबादी नहीं थी, जंगल था, तो इनका भैंसा चल रहा था, तो कहीं किसी जगह पे किसी शेर ने उसको मार दिया, तो एक गुस्से में आ गए, तो इन्होंने अपने हाथ से जाके उस शेर को चीर फाड़ के रख दिया, हाथों से उसको चीर फाड़ के रख दिया। इतने अल्लाह पाक ने इनको इतनी ताकत दी हुई थी और उसी तरह इनको हुस्न और जवानी भी दी हुई थी जी। तो एक दफ़ा इसका वाक़या इस तरह है कि ये सारे भाई गए लोरा के मुकाम पर जी। लोरा के मुकाम अब सीना रवायात के मुताबिक दो बातें मिलती है कि अंग्रेज़ों ने मुकाबला करवाया था या अलीपुर के बादशाह ने मुकाबला कराया था। तो उसने उस अलीपुर के बादशाह का वो एक बहुत बड़ा जो था ताकतवर पहलवान था, जो पिंडाल में ऐलान कर रहा था कि अगर कोई मेरे मुकाबले में आए तो सामने आए। तो ये भाई सारे बैठे हुए थे, इर्द गिर्द बैठे हुए थे और दीगर लोग भी बैठे, लेकिन कोई बंदा भी ऐसा नहीं था कि जो उसका मुकाबला कर सके। उसके बारे में सीना ब सीना रवायात के मुताबिक ये बात आती है कि उसने 1.5 मन का सिर्फ लोहा पहना हुआ था, वो जो पहलवान जो जी। काफ़ी देर वो चक्कर लगाता रहा, तो ये गुस्से में आते गए, जोश में आते गए, दादा मकसूद खान जोश में आते गए। तो जब इनके सामने से गुजरा तो इन्होंने उसके पाँव के ऊपर अपना पाँव रख दिया। तो जब वो उसके पाँव के ऊपर उन्होंने पाँव रखा तो अपना पाँव नहीं उठा सका वो पहलवान, अल्लाह ने इतना इनको ताकत दी हुई थी। तो जब वो नहीं उठा सका तो जो बंदा वो बादशाह था या उसका नुमाइंदा या अंग्रेज जो भी थे, वो उसने जब पूछा जो कि हाँ भाई क्या मसला है, क्यों खड़े हो गए हो, क्यों नहीं मतलब है तुम आगे आ रहे या चक्कर क्यों नहीं लगा रहे, तो बोलता किया बेचारा वो तो फंसा हुआ था उधर। बहरहाल किस्सा मुख्तसर ये कि इधर जब उनको दादा मकसूद खान को पूछा कि भाई तुम मुकाबला करोगे, तो इन्होंने जोश में कहा हाँ करूँगा। और कहते हैं कि इनकी इतने जोश में आ गए थे कि इनकी कमीज़ के बटन सारे टूट गए थे, इनका जिस्म जब फूला ना जोश में आके कमीज़ के बटन और कमीज़ फट गई थी इनकी। तो ये जब गए मैदान में, जब उतरे तो मुकाबला जब शुरू हुआ तो इन्होंने उसको पहलवान को अपने हाथों के ऊपर उठा के ऊपर उछाला, फेंका नीचे, तो नीचे अपना घुटना रखा तो उसको 2 टुकड़े कर दिए, उसका कमर टूट गई और उसका पेट फट गया। ये उस मुकाबले में जब जीत गए तो भाई जो थे इनके, उन भाइयों ने मशवरा ये किया कि यार ये तो हो सकता है शायद हमारे भाई को मार दें। तो इन्होंने मशवरा करके, बाकी 3 भाई उधर ही थे, तो इन्होंने मकसूद खान को वहाँ से भगा दिया कि तुम घर चले जाओ। तो छुपा के इन्होंने इनको भगा दिया, सोट आ गए। तो पीछे जब वो, इनको नहीं पता था इनामात का कुछ सिलसिला है या नहीं है। बहरहाल जब वो इनामात का टाइम आया, वक्त आया, तो उन्होंने कहा भी हमने सरदारी भी देनी है, गाँव भी देना है। अच्छा। पगड़ी, सरदारी की पगड़ी, शाल, घोड़ा, तलवार और एक गांव इनाम में है। तो किधर है बंदा जिसने मुकाबला किया है? तो उन्होंने कहा भी वो हमारा भाई है, वो तो चला गया किसी वजह से घर, और हमने उसको भेज दिया, तो चलो हम उसकी जगह वसूल कर लेते। तो सबसे पहले
دیگر بھائیوں نے جو تھے میمون خان اور جوگا خان نے کہا کہ دادا راول خان کو کہ سرداری آپ لے لیں. تو راول خان نے یہ کہا کہ بھئی یہ سرداری مقصود خان کی میں نہیں لیتا، کیونکہ راول خان کے جو تھے وہ ایک ولی اللہ تھے. جی صاحب کرامت ولی اللہ تھے. ان کا سلسلہ جب آگے ہم بیان کریں گے اور اس کے بعد وہ انشاءاللہ وہ اینڈ میں دادا راول خان کا بیان ہوگا. تو انہوں نے انکار کر دیا، جس پر جوگا خان کو پھر وہ جوگا خان نے کہا آپ مجھے دے دیں، چلو میں لے لیتا ہوں. تو پھر وہ انہوں نے پگڑی اور تلوار اور شال جو تھی وہ جوگا خان کو ملی، جو کہ ان کی پگڑی اور شال ان کی نسل میں آج تک موجود ہے. اچھا جی وہ ان کے باقاعدہ موجود اور محفوظ ہے وہ جو پگڑی آ رہی تھی. اور روپڑا نام کا گاؤں تھا جو لورا کے پاس ہی ہے، کہیں کسی جگہ پہ واقع ہے. یہ گاؤں بھی جو ہے مقصود خان کو ملا ہے. اس میں دادا جوگا خان کی اولاد اور مقصود خان کی اولاد ادھر آباد ہے. تو مقصود خان کی جو اولاد شیر شرکی میں بڑی تعداد میں آباد ہے، مسوٹ میں بھی آباد ہے. تو مسوٹ والوں کا جو شجرہ آ رہا ہے وہ اس طرح آ رہا ہے کہ مقصود خان کے بیٹے سفید خان المعروف سفید خان تھے، ان کے بیٹے دیندار خان، ان کے بیٹے بلند خان کے بیٹے نواز شریف خان، اور ان کے بیٹے فتح نور خان، اور ان کے بیٹے حکام خان، ان کے بیٹے محمد صادق، اور ان کے بیٹے عابد حسین عباسی. اب یہ تھوڑا سا میں اور آپ کو بتا دوں، یہ باڑیاں آرمی کیمپ اور باڑیاں جو بازار ہے یہ دادا مقصود خان کی جاگیر تھی. اچھا جی یہ 640 کنال کا رقبہ ہے. اس وقت جب انگریزوں نے جو اس پہ قبضہ کیا اور زبردستی سردار نواز شریف خان آف مسوڑ سے انہوں نے زبردستی خریدا ہے، یعنی کہ کیونکہ دیکھیے پاور تھی تو اپنی قانونی وہ انہوں نے حیثیت کرنے کے لیے ان کو کچھ پیسے کچھ دے دیے، زبردستی دے دیے. تو یہ سارا رقبہ جو تھا دادا مقصود خان کی اولاد کا تھا، جو ان کا سردار نواز شریف خان کا تھا. تو یہ انگریزوں نے آ کے پھر جگہ پسند آ گئی، انہوں نے کیمپ بنایا، یہ سارا ایریا پھر ان سے زبردستی خریدا ہے یہ. اچھا اس میں مسوٹ میں عابد صاحب بھی آگے ہیں، ہمارے ناظم بھی رہے صاحب کا. جی جی. اور اس میں تاج عباس صاحب بھی میرے جی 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 اپنے جی ان کے مقصود خان کی اولاد میں سے جو ہیں یہ مشہور ترین جو لوگ ہیں سردار کالا خان آف نیلوئی. سردار کالا خان آف نیلوئی بڑے مشہور شخصیت گزری ہیں، 2-3 سال 2-1 سال ہو گئے ان کو فوت ہوئے ہوئے. اور مسوڑ کے حوالے سے جو ہے سردار حکام خان جو ان کے عابد صاحب کے دادا تھے وہ گزرے ہیں. اچھا سردار نواز شریف خان جو ان کی جد ہیں وہ گزرے ہیں. اس حوالے سے تاج عباسی صاحب آف بیکڑی بڑی مشہور شخصیت گزرے ہیں. جی حوالدار ریاض عباسی صاحب اس وقت ماشاءاللہ وہ ایجنٹ ہیں، اللہ ان کو صحت دے، وہ بھی ایک فلائی آدمی ہیں. اس کے ساتھ سابق ناظم عابد حسین عباسی صاحب گزرے ہیں ماشاءاللہ، اللہ پاک ان کو یاد ہے، وہ بھی ہیں. اور اعجاز عباسی صاحب آف بغلوٹیاں وہ بھی ایک سیاسی شخصیت ہے. تو یہ دادا مقصود خان کے مسوڑ کے ساتھ شیر شرکی غربی کے علاوہ بھی کوئی جی ان کے بارے میں یہ بھی آتا ہے کہ روپڑا جو گاؤں ان کو ملا تھا نا اس دور بھی ان کی کچھ اولاد آباد ہے، لیکن یہ لوکل ایریا میں ہے نا، وہ ساتھ ہی لورا کے ساتھ ہے، یہ سیر کے ساتھ لورا ہے، لورا کے ساتھ ہے روپڑا، یہ ساتھ ہی ہیں، لیکن اس ایریا کے باہر نہیں ہے. جی ناظرین الحمدللہ 10ویں کیس ہماری آج مکمل ہو چکی ہے. تو انشاءاللہ اگلی کیس میں پھر حاضر ہوں گے. ارد گرد بہن بھائیوں کا خیال رکھیں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.